أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر صدق الله العظيم. मेरा नाम है हाफिज़ अताउर्रहमान, मैं 10वीं क्लास का स्टूडेंट हूँ और लकी मर से ताल्लुक़ रखता हूँ। आज हमारा टॉपिक है इसम का इस्तेमाल। दरोस पर मुफरत इस्तेमाल पे टोल वीरा हालत पे एतबार सरा दे वसात पे एतबार सरा और दे आदत पे एतबार सरा दे जिस पे एतबार सरा वो समुरा वायद इस्तेमाल हम एक मिसाल दे मुरक्कब। इसका एक जुज़ है मुरक्कब वो है दुआ या दो न ज़्याद लफ्ज़ों न जैसे एक ना मुरक्कब जुड़ सी। मैं जो मिसाल दर कमा किताबुन और कलमुन ये दो इसमुना है दो द्वारे इसमुना दी दा नकेरा दे ना मुरा मारिफा जोड़ाऊ देता मुरा अलिफ्लाम मख्तव लगाऊ अलिफ्लाम मोहर मख्तव लग दे मारिफा जोड़ सी मारिफा पहचान से देते शुरू से अलिफ्लाम तरा रहे जैसे अलकिताबु अलकलमु किताबु ये मातूफ़ुन अलैहि व चदे चकुम व रगला दमचे व आतिफा दा अदा कलम मुजदा मातूफ़ था दे मारिफा दे नमर जो अलकिताबु अलकलमु ये है आया हमज़ा वसीली जो है ये दरमियानी कलाम में गिर जाते हैं। दरमियानी कलाम में ख़त्म कीजिए ख़ज़फ़ कीजिए बेदात ये सवाल पर पैदा कीजिए से कुरान मजीद से जो हरकत ना बगैर कुम हर्फ रासी ये माना बदलीजिए। जैसे अलकिताब वल कलम इसमें जो अलिफ है या हमज़ा है अलकलम के साथ ये ख़ज़फ़ जाता है हालत इसके माना है कुरान मजीद के ताल्लुक़ है इसका माना भी कुरान मजीद के से वाबस्ता होता है। फिर मैं एक मिसाल देता हूँ ना कि किताबुन और कलमुन किताब और कलम ये दोनों इसम है मुफरद है और इसमें दे नज़म मारिफा जोड़ा हुआ अलकिताब और कलम देश कैदा पैदा कीजिए से देश कैदा पैदा कीजिए से कुम हरूफ बस सकिन जरे सीधा देते इतिमा सकिन होता है देश बस चुकुम हर्फ सकिनी बस सकिन ये सकिन खदफ ये बस सकिन खदफ कवे देश सकिन तबगर किया न मुख्त ज़बर खो हरबल हर्फ तब ज़ेर वर्के का ज़ेर बे हरकत वर्के जैसे अना क्या किताब और कलम जैसे अलकिताब अविल कलम अल कलम दा नहीं तमुरा दो सकिन दा सकिनान रालन दो सकिनान रालन दे वजन मुरा यो सकिन खदफ को दे न मजज़म दरे को दे तब ज़ेर वर्कऊ जब मुरा वेरा दो सकिन जरे सीधा दे इज्तिमा महाल दा उस मुरा दे तमुरा कसरा वर्कड़ा दे वजन चदे न मख्च फतहा दा बेराइज उस पर मुरक्कब दो किस्म दा ये ताम दा यो किस्म ताम अगर तो लकीर चदे खबर पूरा सी यानी खबर मुकम्मल से मुकम्मल नहीं। जैसे ये मिसाल देता है ज़बर का लड़का नेक है इसमें मुश्ता पूरा पता लगे दा पूरा पता लगे जड़क्या नेक था। फिर ना किसका ये मिसाल दर का नेक लड़का दे पूरा पता नहीं लगे जड़क्या चला था ने खुदा खो परी कच्चे कई कौदकीर का खौफ कई कचरा कई पूरा मुश्ता पता नहीं लगे दा। फिर नाकिस मिंजा अक़साम दे चिमुरा यो किस्म मुरक्कब जारी पर दो किस्म दा जार मजरूर जार हुरूफ जारा दा उलस हुरूफ थी बाव ता काफ लाम वाव मुद मुस खला रुब हाशा मिन अदा फी अन अला हत्ता इला फुकरा मजीद सिर्फ यो इस्तेमाल से दी बाकी देना मासिवा इसने दी इस्तेमाल से जैसे में मजार मजरूर वो है जिस मजरूर आता है कि चीज़ ज़ेर वर्क लसलाई زي مثال ذلك من الله دا أصل جو من الله دا أصل جو من الله دينا دا دو اجتماع ساكنة دا اجتماع محل دا دير بجن ديتا مرزا برورك من حرف جار دا الله چيكم زير رغل دا ديتا زير وكرز دا مجرور دا زي مثال لکچنگے انگریزی چے زي صحاقت لفظ लिखा टेक दे माना कीजिए लेना दे सर ये प्रीपोजिशन लगा जैसे टेक ऑफ दे माना कि उड़ना चले के इंग्लिश से माना प्रीपोजिशन सर वाला के दे सर माना बदली दे शक्ल बदली लगाना गेरबिच हुरूफ जारा सर वाला के दे माना बदली दे शक्ल बदली जैसे कज़लिक अल काफिरीना मौलिक अल काफिरीना दे सर दे मुर बदेना पैराग्राफ नदी मुर नाम बासु
دا چې دا چې نه ده دا مفعولي حالت چې راځي اضافي حالت چې راځي جمع دا مذکر ده معرفه ده ځکه چې دې په مخته الف لام راغلي دي ته اوس په دې ته موږ مخته ولګو حروف جر دې ته مخته راړو علی الکافرین د حمزه به ختم سي دې ته موږ مخته حروف جر راوړو دې له وجنه علی الکافرین سم مفعولی حالت ختم سي دې اوس موږ ګراف پر باسو ګراف دې موږ نام پر باسو اضافي جمع ده مذکر ده معرفه ده بیا دې مرکب جاری موږ دا ویل چې دې چې خبر جاری دې مثال درکوم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم دې چې خبر جاری ده دې چې دو مرکب جاری دي یو بالله دا پچې یو من الشیطان الرجیم دا پچې اوس موږ ویل هر انسان خپل سوچ چې الله دی وشي یا یو د چې نام هر د چې موږ یې سره پناه وغوړو شه بیا دغه رنګ شیطان چې دا دی شکل یو د چې نام چې دین موږ الله باندې پناه وغوړو دې چې خبر جاری ده بیا موږ اوس پرای سمور مرکب اضافي ته مرکب اضافي په دوه قسمه ده یو د مضاف یو د مضاف الیه مضاف هغه ته وایي چې سره مضافات چې دوم سره تعلق وي مضاف الیه ته وایي چې سره تعلق وي لکه زه یو مثال درکوم غلام رجل دا ما یو مثال درته ولیکم دې معنی کېږي سړی وال غلام اوس دا غلام مضاف ته رجل مضاف الیه دا یو قاعده کلیه ده چې عربي چې مضاف اول راځي مضاف الیه شاته راځي اردو چې مضاف الیه اول راځي مضاف شاته راځي